अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सोया हुआ शेर जाग गया है। सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबर आ चुकी है। जस्टिस मंसूर अली शाह की जानिब से जस्टिस याह्या अफरीदी को ख़त लिख दिया गया है और ये कोई आम रूटीन का ख़त नहीं है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने लिखा है कि चीफ साहेब 26वीं आइनी तरमीम हुई। मैं और जस्टिस मुनीब अख्तर ने कानून के मुताबिक पार्लियामेंट के हुक्म के मुताबिक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास बुलाया और उसके अंदर हमने ये फैसला किया कि फुल कोर्ट के सामने 26वीं आइनी तरमीम को लगाया जाए, मगर वो नहीं लगाई गई। और 26वीं आइनी तरमीम के बाद जो हो रहा है वो सब कुछ होने से पहले 26वीं आइनी तरमीम की आइनी हैसियत पर सवालात उठते हैं और दरख्वास्त गुजार भी हमारे पास आए हुए हैं। लिहाजा सबसे पहले इसका फ़ैसला होना चाहिए था। और अगर 26वीं आइनी तरमीम उड़ जाती है तो चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी साहब फिर ना तो आप चीफ जस्टिस रहेंगे और ना जो फैसले हुए हैं, जो इक़दामात उठाए गए हैं, जो जुडिशल कमीशन बने हैं या दीगर चीज़ें हुई हैं, उनका भी वजूद नहीं रह सकेगा। और अब आप सबसे पहला काम ये करें कि आपने जो सिंध हाई कोर्ट के अंदर और लाहौर हाई कोर्ट के अंदर जजेस की तैनाती के हवाले से जुडिशल कमीशन का 6 दिसंबर को इजलास बुलाया हुआ है, सबसे पहले उसको मुलतवी करें, क्योंकि जजेस की तैनाती मुतनाज़िया है, मेरिट पर नहीं हो रही। और फिर ये सब वो लोग करने जा रहे हैं जिनका इख्तियार ही नहीं है। तो सबसे पहले 26वीं आइनी तरमीम का फैसला हो, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर के फैसले पर अमल दरामद हो, उसके बाद कोई दूसरा काम किया जाए। तो ये ख़त आ चुका है जो कि बड़े वाज़े तौर पर यह जाहिर करता है कि जस्टिस मंसूर अली शाह ने सरेंडर नहीं किया, वो पीछे नहीं हटे। और अब जस्टिस याह्या अफरीदी कैसे करे इस हुक्म पर अमल, इस ख़त पर कैसे अमल करे, क्योंकि अगर वो अमल कर लेते हैं तो फिर उनकी अपनी कुर्सी नहीं रहेगी, वो खुद चीफ जस्टिस नहीं रहेंगे। लिहाजा लगता यह है कि ये जो भी फस्तायत है, गो के अभी तक कुछ लोग हैं, कुछ जजेस हैं जो इस फस्तायत को चैलेंज कर रहे हैं, जो डटे हुए हैं। दूसरे नंबर पर GHQ के अंदर ज़राए बता रहे हैं कि पिछले 2 दिनों से अहम मीटिंग्स हो रही हैं, बड़ी मीटिंग्स हो रही हैं, यानी कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस नहीं हो रही, उससे बड़ी कॉन्फ्रेंस हो रही है जिसे कहते हैं फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। और ये गैर मामूली हालात में होती है, यानी रूटीन का ये मैटर नहीं हुआ करता। और ये ज़राए बता रहे हैं कि कॉन्फ्रेंस इस महीने के आखिर पर होने जा रही थी, गालिबन 26 या 27 को या 27 या 28 को ये होनी थी। ये कॉन्फ्रेंस बुलाई गई है 4 और 5, यानी आज उसका आखिरी दिन है। ज़रा ये बता रहे हैं, यानी अर्जेंट बुलाई गई है। और PTI डी चौक में जो कुछ हुआ, अब आगे मुल्क किस तरफ जाएगा, और एक आलमी महाज पे जो इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के लिए मुश्किलात हैं, PTI का जो एक इंटरनेशनल दबाव है, एजेंडा है, फिर अमेरिका के अंदर डोनाल्ड ट्रंप, और फिर ये जो गोली चली है डी चौक में, इसको लेकर जो इमरान खान ने कहा है कि पूरी दुनिया के अंदर हम इस हवाले से आवाज़ उठाएंगे, और दबाव में भी ये आ रहे हैं, दबाव भी बढ़ रहा है। तो इस हवाले से ज़रा ये बताते हैं कि आर्मी चीफ ने कहा है कि हम किसी के दबाव में नहीं आएंगे, हमारा जो एक अपना मौक़िफ़ है वो हम बरकरार रखेंगे। PTI तब तक काबिल कबूल नहीं होगी जब तक वो अपना इंटरनेशनल एजेंडा बंद नहीं करती। फिर मैंने आपको बताया कि आजकल इमरान खान से धड़ाधड़ मुलाकातें हो रही हैं, ऑफ़र्स दी जा रही हैं कि नून लीग को हम फारिग करवा देते हैं, आप आ जाएं, पीपल्स पार्टी के साथ बैठ जाएं। और इस हवाले से आवाज़ें उठ रही हैं, वो लोग बोल रहे हैं जो इस्टेब्लिशमेंट के टाउट्स हैं। एक पॉडकास्ट आज़ाद डिजिटल चैनल है, आपको अच्छे तरह से पता है कि वहाँ पर दीगर लोग भी बैठते हैं। अब फयाजुल हसन चौहान वहाँ बैठकर कह रहे थे कि इमरान खान के लिए एक ही रास्ता है, एक ही रास्ता है, अगर इमरान खान ने अपने आप को बचाना है तो वो पीपल्स पार्टी के साथ बैठ जाए और पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर हुकूमत बना ले। वो जैसे पहले कहा गया था जब इलेक्शन हुआ था कि खान आ जाए PP के साथ हुकूमत बना ले, तो अब कहा जा रहा है कि कौमी हुकूमत। अगर खान कहता है तो नून लीग को हम माइनस कर देते हैं। और फिर फैसल वाडा ने यहाँ तक कहा आज के अगर इमरान खान काबिल कबूल नहीं है तो फिर नून लीग भी काबिल कबूल नहीं होनी चाहिए। ये लंडे के सियासतदान हैं, ये लंडे की खेप है, ये एक्सपायर्ड लोग हैं, इससे मुल्क नहीं चलेगा, नून लीग को फारिग करवाना पड़ेगा। लिहाजा एक नया बयानिया अब आ रहा है कि नून लीग को फारिग कराओ और ख़ान को कहो कि कॉम्प्रोमाइज़ कर लो और कौमी हुकूमत का हिस्सा बन जाओ और 6 महीने तक ये हुकूमत चलाई जाए, उसके बाद फिर देखा जाएगा। इतनी देर में
عمران خان کی جماعت منظم ہو جائے گی، تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آپ نے اپنی جماعت کو بھی تو منظم کرنا ہے، تو پھر آپ کی جماعت بھی منظم ہو جائے گی۔ اب اڈیالہ سے بھی دو خبریں آ رہی ہیں، ایک تو 190 ملین پاؤنڈ والے کیس کی آج سماعت نہیں ہوئی، اڈیالہ جیل کے اندر جو سماعت تھی وہ ملتوی کی گئی ہے کل تک کے لیے، اور کہا گیا ہے کہ کیونکہ دوسرے کیسز کا رش تھا، جی ایچ کیو والا کیس تھا، پھر توشہ خانہ 2 کا کیس تھا، باقی معاملات تھے، لہٰذا اس وجہ سے اس کیس کی آج سماعت نہیں ہو سکی۔ پھر توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت ہوئی ہے اور بشریٰ بی بی کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے ہیں۔ آج بڑی سخت صبح میں نے بتایا تھا کہ اڈیالہ جیل کی سیکیورٹی کی گئی ہے، شاید کوئی پلان اس طرح کا تھا کہ اگر بشریٰ بی بی آتی ہیں تو ان کو دیگر کیسز میں، اگرچہ ان کو پشاور ہائی کورٹ راہداری ضمانت دے چکی ہے، اس کے باوجود گرفتار کر لیا جائے، لہٰذا آج بشریٰ بی بی توشہ خانہ 2 کیس میں پیش نہیں ہوئی۔ آج جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کی عدالت میں ضمانت منسوخی کا کیس بھی لگا ہوا ہے، تو آج بشریٰ بی بی کہ اس میں قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے ہیں، اور حاضری سے استثناء کی جو درخواست دی گئی تھی میڈیکل گراؤنڈ پر، وہ بھی آج مسترد کر دی گئی ہے۔ پھر جو کچھ اسلام آباد میں پشتونوں کے ساتھ ہو رہا ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، لوگوں کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں، شناختی کارڈ پوچھ کے، شناختی کارڈ مانگ کے، دیکھ کے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے۔ ہوٹلوں سے پشتون ریڑی بان یا جو ویٹرز ہوتے ہیں ان کو اٹھایا جا رہا ہے، جو بھی پشتون ہے اس کو پکڑ لو۔ لہٰذا اب اسلام آباد کے لوگ بھی نکلے ہیں، سول سوسائٹی نکلی ہے، اور اسلام آباد کی سڑکوں پر وکلاء نکلے ہیں، اور وکلاء کی جانب سے ریلی نکالی گئی ہے، اور جو غیر قانونی حراستیں ہو رہی ہیں اس کے خلاف شدید احتجاج کیا جا رہا ہے۔ لہٰذا خلق خدا تو نکل رہی ہے، لوگ اس پہ کمپرومائز نہیں کر رہے اور لوگ ریزسٹ کر رہے ہیں۔ لہٰذا اب جی ایچ کیو کے اندر جو کانفرنس ہو رہی ہے اور جتنا فوج کا نقصان ہو چکا ہے، یعنی ایک جانب تو فائنینشلی نقصان ہو رہا ہے، جس طرح سے لوگ بائیکاٹ مہم چلا رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ پہلے اگر ہم اسرائیلی پروڈکٹس کا بائیکاٹ کر سکتے ہیں تو ہم یہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن گولی چلا کے اپنے ہی لوگوں پہ۔ ابھی میں سن رہا تھا کسی شاعر کو، تو اس نے کہا کہ یہ کوئی ڈی چوک ہی تھا نا، کوئی خانہ کعبہ کی چھت تو نہیں تھی جس کا آپ نے اتنا دفاع کرنا تھا کہ آپ نے اپنے ہی نہتے لوگوں پر، پرامن احتجاج کرنے والوں پر گولیاں چلا دیں۔ ڈی چوک ہی تھا، پاکستان کی اپنی جگہ تھی، کوئی ممنوعہ علاقہ تو نہیں تھا، تو آپ نے اتنا بڑا ظلم کیوں کیا؟ اب ناظرین کرام، ایک طرف سپریم کورٹ کے اندر میچ پڑا ہوا ہے، جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور علی شاہ گھٹنے نہیں ٹیک رہے، سرنڈر نہیں کر رہے، پیچھے نہیں ہٹ رہے۔ جو نظام کی خواہش تھی کہ وہ پیچھے ہٹ جائیں گے، استعفے دے دیں گے، انہوں نے سوچا کہ ہم نے ہر طرف سے انہیں ہٹا دیا ہے، سپرسیڈ کر دیا ہے، تو وہ پیچھے ہٹ جائیں گے، وہ بھی پیچھے نہیں ہٹ رہے۔ عمران خان بھی کسی طرح سے کسی کمپرومائز میں نہیں آ رہے، کوئی بات نہیں مان رہا، اور وہ تو اپنی جماعت کے خلاف جا کے بھرپور مزاحمت کرنے کے لیے تیار ہے، اور نظام چاہتا ہے کہ ایک تیسرا راستہ نکالا جائے، پیپلز پارٹی کو انعامات دیے جائیں۔ یعنی پہلے ہم نے نواز کو نوازا، شہباز کو نوازا، مریم کو نوازا، اب جو حصہ دیا جائے اب باری پیپلز پارٹی کو دی جائے، بلاول کو وزیر اعظم بنایا جائے، اور ساتھ ہی پاکستان تحریک انصاف کو ملا لیا جائے، سب کو راضی کیا جائے، یعنی ہم ہمیشہ راج کرتے رہیں، ہمارے خلاف کوئی بولنے والا نہ ہو۔ لہٰذا آج جب جی ایچ کیو سے اس پریس کانفرنس کا اعلامیہ آئے گا تو چیزیں بڑی واضح ہو جائیں گی کہ اگلے ایک ہفتے میں یا اگلے چند دنوں میں پاکستان کس سمت جانے جا رہا ہے۔ ایک طرف تو سعودی عرب جا کے ترلے اور منتیں ہوتی ہیں، گوڈوں کو ہاتھ لگایا جاتا ہے محمد بن سلمان کے کہ جاؤ ٹرمپ سے ہماری سفارش کرو، ٹرمپ سے کہو کہ ہم پر رحم کرے، اور دوسری طرف کہا جاتا ہے کہ ہم کسی دباؤ میں نہیں آئیں گے۔ حالانکہ حالات اس وقت جو ہیں وہ اس طرح کے ہیں کہ ان کی جانیں نکلی ہوئی ہیں، پتلونیں گیلی ہوئی ہیں، اور یہ اس کوشش میں ہے کہ کسی بھی طرح سے عمران خان کو رام کیا جائے، اور جو آنے والے دنوں میں ان کے ساتھ ہونے جا رہا ہے اس سے کسی بھی صورت بچا جا سکے۔ تو دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔